फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। जब अम्मी ने भाईजान की शादी का अंदिया दिया तो सबने मना किया कि ये बैल मुंडे चढ़ने की नहीं, खुदारा सोच समझ लें। क्यों ऐसी आराम तलब बहू घर लाना चाहती हैं जो आपको नाकों चने चबवाएगी। मेरी माँ ने ख़ानदान वालों की बातों पर कान ना धरे क्योंकि इन्हें बेटे की खुशी अजीज़ थी। बात दरअसल ये थी कि हमारे भाई जुनैद को ज़रीं पसंद आ गई थी, जिसे इन्होंने एक बार किसी शादी में देखा था। वो अम्मी की दूर की एक कज़न की बेटी थी और इस शादी में ये लोग भी मदऊ थे। काफ़ी अरसे से अम्मी बेटे के पीछे पड़ी हुई थी कि तुम्हारी उम्र 35 साल हो गई है, शादी कर लो, क्या बूढ़े होकर करोगे? जब कोई लड़की पसंद आएगी तो करूँगा ना, इनका हमेशा यही जवाब होता था। वालदा जुनैद के लिए अरसा 5 साल से तनदही से लड़कियां देख रही थी, ख़ानदान और ख़ानदान से बाहर, लेकिन मेरे भाई को कोई लड़की पसंद ही ना आती थी। और फिर पसंद आई भी तो कौन? ज़री, जिसके बारे में तमाम ख़ानदान में मशहूर था कि इतनी सुस्त और काहिल है, हिलकर पानी नहीं पीती, दिन भर सोई रहती है या फिर टीवी देखती रहती है, घर के काम को हाथ लगाना तो तौहीन जानती है, तिनक मिजाज और बदज़बान अलग है। भाईजान से शादी हो गई, पता चला कि इन खुसूसियात के अलावा भी बहुत सी और खुसूसियात हैं जो घर को वीरान और घर वालों की नींदें उजाड़ने के लिए काफ़ी हैं। मसलन दिन में भी इन्हें जिन भूत नज़र आते थे। हर वक्त ये अंदेशा कि ये काम किया तो बीमार ना पड़ जाऊं और वो काम किया तो नज़र न लग जाए, सास पर शक व शुबहात, जादू टोना ना करा दें, और पड़ोसियों से इस कदर अपनायत कि घर की वो बातें भी जो किसी को नहीं बतानी चाहिए, पड़ोसियों से जाकर कहना लाजमी कि इनसे ना कहूँ तो किससे कहूँ। अम्मी सर पकड़ कर बैठ गईं। हाय, किसी का तो कहा सुन लिया होता, लोग बातें सच कहते थे। ज़री को बहू बनाकर ला रही हो, खूब सोच समझ लो। अम्मी का भी क्या कसूर, बुरा हो इश्क का कि इश्क ना पूछे ज़ात। ये सब किया धरा तो हमारे भाई साहब का था, जिन्हें एक नज़र में ज़री से इश्क हो गया था। कहते हैं शुरफा गलती करते नहीं, अगर करते हैं तो निभाते हैं, हमें भी निभा करना था, सो लब सी लिए। अम्मी ने घर संभाल रखा था और मैं इनका दस्तो बाजू थी। ख्याल था कि बहू आएगी तो घर संभाल लेगी, मैं पढ़ाई पर ज़्यादा तवज्जो दे सकूंगी और माँ को आराम मिलेगा। आराम तो क्या मिलना था, दिन रात की बेसुकूनी हो गई। भाभी साहिबा दिन चढ़े सोती रहती थीं और रात भर टीवी देखती थीं। पका हुआ खाना हाथ में लेती और खाली बर्तन कमरे में जमा कर दी जाती। अगर हम ना उठाते 2-3 दिन झूठे बर्तन इनके कमरे में जमा रहते। भाईजान तवज्जो दिलाते तो रोने बैठ जाती, कहती माँ बहन की बातों में ना आओ, खुदा के लिए मुझे सुकून से जीने दो। अम्मी कभी कह देती, बेटा दोपहर तक सोते रहना ठीक नहीं है, रिश्तेदार औरतें तुम्हें देखने और तुमसे मिलने आती हैं, कहती हैं दुल्हन से मिलने आए हैं, वो बगैर मिले चली जाती हैं। भाभी रोने लगती, आप हर वक्त मुझे टेंशन देती हैं, क्यों मेरे पीछे पड़ी हैं, जब मेरा जी चाहेगा उठूंगी, जब तक दिल चाहेगा सोती रहूंगी। ज़िंदगी इसी का नाम है, अपनी मर्ज़ी से सोना, अपनी मर्ज़ी से जागना और जो जी चाहे करना। मैं इंसान हूँ, कोई रोबोट नहीं कि किसी के इशारों पर नाचूं। यूँ पहले दिन से हमारे घर आकर वो तमाम घरेलू जिम्मेदारियों से बरियों जमा हो गईं। अम्मी बेचारी तो यूँ भी अल्लाह मियाँ की गाय थी। औरतें कहती, इस नेक बीबी के मुंह में ज़बान नहीं है, साबिर इतनी कि बड़े से बड़ा सदमा सहकर भी उफ नहीं करती। अम्मी झेलती रहीं और बहू ऐश करती गई, यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने एक बेटी से नवाज दिया। मुद्दत बाद इस घर में नन्ही मुन्नी परी आई थी। हम सब खुशी से दीवाने हो रहे थे कि अल्लाह ने एक खूबसूरत तोहफा इनायत किया था। भाभी की सारी कोताहियाँ और सुस्त रवि भुलाकर इस गुड़िया की मोहब्बत में खो गए। वो दादी की जान तो फुप्पो और चचा की आंखों का तारा बन गई। देखते देखते पालने से पाँव चलती किसी नरम और नाजुक तितली की तरह सारे घर में दौड़ने लगी। सभी को इससे प्यार था, वो घर भर की जान थी। भाई जुनैद तो इसे देख देख कर जीते थे और अम्मी प्यार से मेरी गुड़िया पुकारती थीं और भाभी कहती, चांद है मेरी ज़िंदगी का। वक्त तेज़ी से गुजरने लगा, गुड़िया बड़ी होने लगी। वो ज़्यादातर अम्मी के पास रहती या फिर मेरे पास। बेशक भाभी का चांद थी, लेकिन जब इनके आराम में खलल पड़ता तो गुड़िया को लाकर हमारे सामने डाल जाती कि ये लो संभालो इसे, मुझे सुकून से सोने भी नहीं देती। भाभी नींद की शैदाई थी, भला एक नन्ही बच्ची क्यों कर ये बातें समझ सकती थी। इसे तो बस माँ दरकार थी, हर बच्चे की तरह। बेशक सारा ज़माना इसे चाहे, मगर बच्चा तो यही चाहता है कि इसे माँ चाहिए और माँ की बाहों में जाकर ही वो सुकून महसूस करती है। ये बात भाभी नहीं समझती थी। इनका जब सो जाने का या आराम करने का मूड होता, वो गुड़िया को अपने कमरे से निकालकर हमारी तरफ हाँक दिया करती। मैं और अम्मी इसे अपनी बाहों में भर लिया करते थे। ये इन दिनों का जिक्र है
جب گڑیا 4 برس کی تھی کہ ہمارے پڑوس میں نئے کرایہ دار آ گئے۔ برابر والا مکان 2 سال سے خالی پڑا تھا۔ پڑوس آباد ہو گیا تو ہم نے سکھ کا سانس لیا کہ ویران گھر بھی کھٹکتا تھا۔ آنے والا یہ کنبہ میاں بیوی پر مشتمل تھا۔ مرد کا نام سرور اور عورت نے اپنا نام زبیدہ بتایا تھا۔ زبیدہ پکے سن کی تھی، بے اولاد ہونے کی وجہ سے بجھی بجھی رہتی۔ والدہ سے پہلی بار ملی تو ان کو اس عورت کی تنہائی کا احساس ہو گیا۔ بولی اس کا تو کوئی بچہ نہیں ہے، شوہر صبح کا گیا شام ڈھلے لوٹتا ہے، سارا دن گھر میں اکیلی ہوتی ہے۔ محلے دار خواتین سے تذکرہ کیا تو سب اس کے پاس جانے لگیں اور اولاد سے محروم سمجھ کر حسن سلوک سے ملنے لگیں۔ زبیدہ خالہ جلد ہم سے گھل مل گئیں، جو پکاتی ہمارے گھر آ کر دے جاتی کہ آپ کھائیے اور بتائیے کہ کیسا پکایا ہے۔ مجھے تو ہمیشہ بھرے گھر میں رہنے کی عادت تھی، اب اکیلا پن کاٹتا ہے، کیا کروں؟ والدہ جواب دیتی، ہمیں اپنے پاس سمجھو، بس ایک دیوار ہی تو گھر کے درمیان ہے، جب چاہو آ جایا کرو۔ ہاں آپا جان، اگر آپ لوگوں کا آسرا نہ ہوتا تو میری تو جان چلی جاتی۔ اللہ جانے وہ کیوں کہتی تھی، ہم نے کبھی اس بات پر غور نہ کیا، البتہ ایک بات پر ضرور چونک جاتی کہ جب بھی ہماری گڑیا کو دیکھتی تھی آنکھوں میں نمی تیر جاتی اور وہ حسرت کی تصویر لگنے لگتی۔ یہ بات امی جان اور بھابھی جان نے بھی نوٹ کی تھی۔ ایک روز وہ آئی تو گڑیا کے لیے خوبصورت سی گڑیا اور چاکلیٹ لائی۔ بچی خوشی سے کھل گئی۔ تبھی بھابھی نے کہا، زبیدہ خالہ آپ کو ہماری بیٹی اچھی لگتی ہے تو بے شک اسے اپنے گھر لے جایا کریں۔ میں سمجھ گئی کہ بھابھی چاہتی ہیں کہ گڑیا کچھ دیر پڑوسن کے پاس رہے تاکہ وہ دن میں سو سکیں۔ میں نے ایف اے میں داخلہ لے لیا تھا اور امی جان کی طبیعت کچھ ناساز رہنے لگی تھی۔ وہ کچن سنبھالتی یا پھر بچی کو دیکھتی۔ انہوں نے بھابھی سے کہہ دیا کہ بیٹی تم گڑیا کا خیال رکھا کرو، اسے وقت پر کھانا کھلانا، نہلانا دھلانا تمہاری ذمہ داری ہے۔ 5 برس کی ہونے کو ہے، ابھی تک اسکول میں داخل نہیں کرایا، یہ ذمہ داری بھی تمہیں پوری کرنی ہے۔ بھابھی کے کانوں پر جوں تک نہ رینگتی، چاہتی تھیں کہ بچی کے سارے کام کوئی اور کرے۔ اس مرحلے پر زبیدہ خالہ کام آئیں۔ گڑیا اسکول میں داخل ہو گئی۔ وہ اسے اسکول لینے جاتی، کہتی کہ میرا جی بہل جاتا ہے، کہیں آتی جاتی نہیں، یوں روز واک ہو جاتی ہے۔ گڑیا کو اسکول پہنچانا اور لانا اچھا لگتا ہے۔ گڑیا بھی خالہ سے کافی ہل گئی تھی، ان کے بغیر نہ رہتی تھی۔ اسکول سے گھر آ کر بمشکل کھانا کھاتی اور یونیفارم تبدیل کر کے دوڑتی ہوئی برابر کے گھر میں چلی جاتی۔ امی گڑیا کو روکتی کہ کبھی کچھ دیر تو اپنے گھر میں بھی رہو، تبھی بھابھی انہیں ٹوک دیتی، جانے دیجیے خالہ، زبیدہ بیچاری بے اولاد ہیں، ان کی پیاسی ممتا کو ہماری گڑیا سے سکون ملتا ہے، یہ جاتی ہے تو ان کا جی بہل جاتا ہے، وہ پردیسی ہیں، کیوں گڑیا کو روکتی ہیں آپ ان کے گھر جانے سے؟ امی کو بھی خالہ زبیدہ سے ہمدردی تھی، لیکن بچی کا معاملہ تھا۔ کہتی تھی کہ گڑیا لڑکی ذات ہے، اسے اپنے گھر سے باہر رہنے کی عادت پڑ جائے گی، دن میں ایک بار ایک آدھے گھنٹے کو چلی جایا کرے، لیکن صبح سے شام تک کسی گھر رہنا اچھی بات نہیں۔ یہ ہمیشہ سے ہوتا آیا ہے کہ بزرگوں کی باتیں چھوٹوں کو اچھی نہیں لگتیں۔ والدہ کے روکنے پر بھابھی بہت برا مناتی، پڑوسن کو بھی بتا دیتی تاکہ ان کا دل ساس سے برا ہو جائے۔ مجھے بھابھی کی یہ روش ایک آنکھ نہ بھاتی تھی۔ اپنی تن آسانی کی وجہ سے اپنا بوجھ دوسروں پر ڈال کر مزے سے آزاد ہو جاتی، ٹی وی دیکھتی یا سہیلیوں کے گھر چلی جاتی یا بے وقت سو جاتی۔ گویا بچی ان پر ایک بوجھ تھی، وہ روز اول سے ہی کسی قسم کی ذمہ داری قبول کرنے پر تیار ہی نہ تھی۔ میرا دل کڑتا تھا لیکن چپ رہتی، اپنی تعلیم مکمل کرنی تھی، گڑیا کی پوری ذمہ داری نہیں سنبھال سکتی تھی۔ بھائی جان صبح دفتر جاتے شام کو آتے تھے، امی چلنے سے معذور تھیں، لے دے کر خالہ زبیدہ رہ جاتی تھیں جو ہماری خبر لینے آ جاتی تھیں۔ وہ اب ہم میں اس قدر گھل مل گئی تھی کہ گھر کا فرد لگتی تھیں۔ صبح سویرے گڑیا کو ناشتہ کرانا، پھر تیار کرا کے اسکول لے جانا، اسکول سے واپس لے آنا، امی کے لیے کچن میں کچھ کھانا بنا دینا۔ امی سخت بیمار پڑ گئیں، میرے سالانہ پیپرز ہو رہے تھے، تب بھی ہماری بے حس سنگ دل بھابھی ٹس سے مس نہ ہوئیں۔ پھر گرمیوں کی چھٹیاں آ گئیں، گڑیا چاہتی تھی کہ ماں توجہ دے، بھابھی الجھتی ڈانٹ دیتی، وہ دوڑ کر خالہ زبیدہ کے گھر چلی جاتی، سارا دن ان کے پاس رہتی۔ میں شام کو بلانے جاتی، چلو گھر، خالہ کے پیچھے چھپتی، ضد کرتی کہ مجھے گھر نہیں جانا، رات کو یہیں رہنا ہے خالہ کے پاس۔ وہ کہتی، کیوں اسے رلاتی ہو، فکر مت کرو، میں کھانا کھلا دوں گی، تھوڑی دیر بعد لے آؤں گی۔ غرض ایسا روز ہی ہونے لگا۔ ہم نے ذہنی طور پر قبول کر لیا کہ ہماری بچی خالہ جی کے پاس زیادہ خوش رہتی ہے اور ان کا دل بھی گڑیا سے بہلا رہتا ہے، پھر کیوں زبردستی گڑیا کو کھینچ لائیں؟ رات کو ان کا شوہر گھر آتا تو وہ بچی کو خود آ کر چھوڑ دیتی۔
खाला जी जिस कदर मिलनसार थीं, इनका शौहर इसी कदर खामोश तबा और संजीदा शख्स था। वो कारोबारी आदमी था, अपने काम से काम रखता था। इन लोगों को आए 2 बरस होने वाले थे, मगर इस शख्स ने अभी तक महल्ले के लोगों से राहो रस्म ना बढ़ाई थी। दूर से ही सलाम करता और कलाम करने की ज़हमत गवारा न करता। सब इसे बदमिजाज और आदम बेजार समझते, जबकि ज़ुबैदा की खुश इखलाकी के चर्चे थे। एक दिन इन्होंने अम्मी को बताया कि आज मेरे शौहर दूसरे शहर जा रहे हैं किसी ज़रूरी काम के सिलसिले में। रात को मुझे डर लगेगा, अकेली कैसे रह पाऊंगी। अम्मी ने कहा, तुम हमारे घर आकर सो जाना। बोली, मुझे आपके घर नींद नहीं आएगी, चाहती हूँ गुड़िया को अपने पास सुला लूँ। तुम कहती हो तो मैं तुम्हारे घर आकर सो जाती हूँ। वालदा ने दूसरी ऑफ़र दी, आपको तकलीफ़ होगी, रात भर आपकी खांसी की आवाज़ सुनाई देती है। वो तो है, खांसी रात भर मुझे खुद सोने नहीं देती, आप क्यों कर सो सकेंगी। ठीक है, कल इसके स्कूल की छुट्टी है, आप गुड़िया को ले जाना। यूँ भी इसकी फरमाइश होती है कि खाला के घर में रहना है। खाला खुश हो गईं और गुड़िया को लेकर अपने घर चली गईं। मैंने नोट किया कि खाला ज़ुबैदा से ज़्यादा हमारी बच्ची इनके साथ जाने पर खुश थी। इन्होंने गुड़िया से इस कदर प्यार बढ़ा लिया था कि वो यही चाहती थी कि इनके पास रहे, हर वक्त इन्हीं के घर में घुसी रहती, कि इसे खिलाती पिलाती और साथ खेलती थीं, इस पर जान छिड़कती थीं। सुबह सवेरे गुड़िया को लेकर हमारे घर आ गईं। बोली कि मैं नाश्ते का सामान लेने जा रही हूँ। भाभी सो रही थी। मैंने गुड़िया को अपने पास बिठा लिया, प्यार किया, समझाया खाला जी को जाने दो, वो इनके हमरा दुकान पर जाने की जिद कर रही थी। बड़ी मुश्किल से जाने दिया। दिन को भाई और भाभी जरी मैके गए। गुड़िया जाने पर राजी ना थी। ज़बरदस्ती भाभी ने गाड़ी में डाला कि तुम्हारी नानी अम्मा याद करती हैं, क्या इनसे मिलोगी नहीं। शाम को जो ही ये लोग वापस आए, गुड़िया दौड़कर खाला जी के घर पहुंच गई, जैसे इस पर इन्होंने जादू कर दिया हो। सच है, प्यार बच्चों के लिए जादू का असर रखता है। जो ज़्यादा प्यार दे, बच्चे इसी के हो जाते हैं। सभी समझ रहे थे कि बे औलाद होने की वजह से सरवर की बीवी गुड़िया पर जान छिड़कती है। प्यासी ममता की तस्कीन को वारिस सदके होती है। क्या खबर थी कि आने वाला वक्त हमें क्या दिखाने वाला है। दूसरे रोज़ भी तमाम दिन गुड़िया इन्हीं के घर में रही। अम्मी ने कई बार कहा, जरी बेटा जाकर बच्ची को देखो, इसे घर ले आओ, मेरा जी घबराता है इसे ना देखूं तो। आप किसी को खुश देख सकती हैं भला? आपका तो मिजाज ही ऐसा है। गुड़िया खाला के पास खुश रहती है और आपको परेशानी हो जाती है। क्या वहमी तबीयत पाई है आपने? अपना और दूसरों का सकून बर्बाद कर डालती हैं। भाभी जब भी अम्मी से मुखातिब होती ऐसा ही कड़वा कसीला जवाब देती थीं। इस रोज़ भी वो सब्र का घूंट भरकर रह गईं। खुद उठ ना सकती थी कि जाकर बच्ची को ले आती। गुज़िश्ता सुबह से रात भर वो खाला के घर रही थी और अब दिन के 10 बजे थे, इसे आ जाना चाहिए था। मैं यूनिवर्सिटी गई हुई थी और भाई जान दफ्तर। जरी ने बेदिली से मेरी माँ को चाय और टोस्ट ला कर दिए। खुद जाने क्या नाश्ता किया और जाकर अपने कमरे में लेट गईं। 10 से 11 और फिर दोपहर भी ढल गई। जरी को खाला ज़ुबैदा हमारे घर ना लाईं। अम्मी जान को फिक्र हो गई। इन्होंने मुझे फ़ोन किया कि कब तक आओगी। मेरा जी घबरा रहा है। भाभी कहाँ हैं? वो सुबह की अपने कमरे में घुसी है, निकली नहीं है अभी तक। हाँ, सो रही है, जाग रही है, खुदा मालूम। कमरे से बाहर आए तो कहूँ कि ज़ुबैदा के घर जाकर बच्ची को ले आए। मैं समझ गई कि अम्मी गुड़िया की वजह से परेशान हैं। मैंने बताया, रास्ते में हूँ अम्मी, बस पहुँचने ही वाली हूँ। गुड़िया की आप फिक्र ना करें, वो खुद ही नहीं आई होगी, मैं इसे आते ही घर ले आऊँगी। मैं जब गली में पहुंची तो अपने घर जाने के बजाय खाला की तरफ चली गई कि गुड़िया को लेती जाऊं। इनके घर का दरवाज़ा खुला था मगर घर में कोई न था। गुड़िया थी और ना खाला। समझी कि हमारे घर बच्ची को छोड़ने गई हैं। ऐसा ना था, खाला आई थी ना ही गुड़िया। अम्मी मुझे देखकर बेकरारी से उठ बैठी। ज़ुबैदा की तरफ जाओ और मेरी परी को ले आओ। क्या वो आई नहीं? नहीं, तभी तो बेचैनी महसूस हो रही है। अच्छा, हौसला रखिए, आती होंगी। शायद दुकान तक गई हों। दुकान तक गई होंगी? क्या मतलब? मैं खाला के घर से होती हुई आई हूँ, वहाँ कोई नहीं है। या अल्लाह, अम्मी ने सर पकड़ लिया। तभी तो जी घबरा रहा था मेरा। तुम सब कितने गाफिल और लापरवाह हो। अपनी भाभी को जगाओ, इसे बताओ कि गुड़िया नहीं है। अम्मी क्या हो गया है आपको? ज़ुबैदा खाला करीबी स्टोर ज़रूरत की अशिया लेने जाती हैं। जिद करके गुड़िया भी इनके हमरा चली गई होगी। आ जाएंगी, मुझे सांस तो लेने दें। इतनी दूर से आ रही हूँ, कपड़े बदल लूँ फिर जाती हूँ इनके घर। मैंने हाथ मुंह धोया, कपड़े बदले, लेकिन खाना नहीं खाया।
حالانکہ مجھے سخت بھوک لگی تھی۔ والدہ کی بے چین طبیعت کو جانتی تھی، وہ پوتی کے معاملے میں بے صبر ہو جاتی تھیں۔ دوبارہ ان کے گھر گئی مگر گھر اسی طرح بھائیں بھائیں کر رہا تھا۔ غور کیا تو لگا کہ گھر خالی ہے اور بیشتر ضرورت کا سامان موجود نہیں ہے، بس وہاں کچھ فرنیچر اور چارپائیاں پڑی تھیں، اور یہ فرنیچر مالک مکان کا تھا۔ اب میرا دل بھی دھک سے رہ گیا۔ اگر وہ مومنہ کو کہیں ساتھ لے گئی تھیں تو ہمارے گھر اطلاع ضرور کر کے جاتی۔ اس کا مطلب یہ تھا۔ اس سے آگے میرے ذہن نے کچھ بھی سوچنے سے انکار کر دیا۔ کبھی انہوں نے ایسا نہ کیا تھا۔ آخر وہ بچی کو لے کر کہاں چلی گئی تھیں اور ان کا سارا سامان؟ میرا دماغ سن ہونے لگا، کان شائیں شائیں کر رہے تھے۔ بھابھی جان کے الفاظ کانوں میں سیٹیاں بجانے لگے۔ بے اولاد ہے بیچاری، ہماری بچی سے اسے اپنے گھر میں رونق محسوس ہوتی ہے، جی بہل جاتا ہے اس کا، بہت پیار کرتی ہے مومنہ کو۔ تم بار بار گڑیا کو آواز دے کر مت بلایا کرو، خالہ زبیدہ کا دل برا ہو جائے گا۔ بھائی کو گئے ہفتہ ہونے لگا تھا، وہ بیوی کو 3 روز بعد آنے کا کہہ کر گیا تھا۔ میں نے ایک انجانے خدشے کو محسوس کر لیا اور بھائی جان کو دفتر فون کیا۔ بھائی آپ کب تک آئیں گے؟ پلیز ذرا جلدی آنے کی کوشش کریں، امی کی طبیعت کچھ ٹھیک نہیں ہے۔ میرے لہجے کی گھمبیرتا کو انہوں نے محسوس کر لیا۔ بولے ابھی نکل رہا ہوں، گھنٹہ 1.5 تک پہنچ رہا ہوں، تب تک تم سنبھال لو۔ امی جان کی زیادہ طبیعت خراب ہو تو اسلم بھائی کو فون کر لینا، وہ آ جائے گا۔ بھائی کو آنے میں تھوڑا وقت تو لگنا ہی تھا، لیکن اب میرے دل کو قرار نہ تھا۔ سامنے سڑک پار دکاندار کے پاس پہنچی۔ خالہ اسی سے اکثر سودا سلف لیا کرتی تھیں۔ جی نہیں، میں نے ان کے ساتھ کسی بچی کو یہاں سے گزرتے نہیں دیکھا، وہ صبح سے میری دکان پر بھی نہیں آئی ہیں۔ کچھ آگے جرنل اسٹور تھا، میں وہاں بھی گئی۔ اسٹور کے مالک اور ملازم سبھی نے لا علمی کا اظہار کیا۔ گلی میں کھیلتے بچوں سے دریافت کیا مگر کسی نے اقرار نہ کیا کہ انہوں نے خالہ یا گڑیا کو دیکھا ہے۔ اتنے میں بھائی جان پہنچے۔ انہوں نے خالہ کے گھر جا کر دیکھا، ان کا رنگ فک ہو گیا کیونکہ خالہ کا ذاتی سارا سامان موجود نہ تھا، صرف وہ فرنیچر پڑا تھا جو کہ مالک مکان کا تھا۔ اس کا مطلب تھا کہ یہ لوگ صبح سویرے ہی کوچ کر گئے تھے، پہلے سے سامان رفتہ رفتہ سرور لے جاتا رہا ہوگا۔ اب کیا کریں؟ ان کا کوئی اتا پتہ معلوم نہ تھا۔ سرور نے بھائی جان سے بھی دور ہی سے سلام دعا رکھی تھی۔ خالہ سے ہم نے کبھی نہ پوچھا کہ تمہارا مستقل ٹھکانہ کہاں ہے۔ ایسی بات تو کبھی ہمارے ذہن میں بھی نہیں آئی کہ وہ ہماری گڑیا کو لے کر غائب ہو سکتی ہیں۔ اب تو بھابھی جان بھی جلے پاؤں کی بلی کی طرح صحن میں ادھر سے ادھر چکر کاٹ رہی تھیں، کبھی ہاتھ ملتی اور کبھی سر تھام کر دیوار سے ٹیک لگا لیتی۔ بھائی جان چلے گئے مومنہ کو تلاش کرنے، اور میں امی کو سنبھال رہی تھی کہ ان کی حالت غیر ہوئے جا رہی تھی۔ بھابھی نے وضو کیا، جائے نماز بچھا لی، وہ دعائیں مانگنے لگی۔ آنکھوں سے آنسو روا تھے، سر سجدے میں تھا اور ہچکیاں سارے بدن کو ہلا رہی تھیں۔ اب تو انہیں اپنی آرام طلبی بھولی ہوئی تھی۔ رات کے 11 بجے جبکہ بھائی جان تھانے میں بیٹھے تھے، انہیں سرور نے فون کیا۔ بھائی جنید، پریشان مت ہونا، گڑیا ہمارے پاس ہے اور ہم کسی مشکل میں پھنسے ہوئے ہیں، ابھی نہیں آ سکتے، کل صبح انشاءاللہ میں آپ کی بچی کو آپ کے پاس پہنچا دوں گا۔ فون سن کر بھائی کی جان میں جان آئی۔ انہوں نے پولیس والوں کو کہا کہ وہ کل صبح آئیں گے، آج کی رات انتظار کرنا ہوگا۔ سرور نے خدا جانے بھائی کا فون نمبر کہاں سے اور کس سے لیا تھا۔ رات بھر ہم میں سے کوئی سو نہ سکا، ساری رات دعا کرتے گزری۔ امی کو تو بھائی نے نیند کی گولی کھلا کر سلا دیا تھا۔ زرین بھابھی رات بھر دعائیں کرتی رہیں، خدا خدا کر کے صبح طلوع ہوئی۔ سرور کا فون آ گیا، جنید بھائی میں راستے میں ہوں، بس 4 گھنٹوں بعد ہم پہنچ جائیں گے، فکر نہ کریں، گڑیا خیریت سے ہے۔ دوپہر 12 بجے دروازے پر دستک ہوئی، دل دھک دھک کرنے لگا۔ دوڑ کر جنید بھائی نے در کھولا۔ سرور کے ساتھ گڑیا آ گئی تھی، لیکن خالہ زبیدہ موجود نہ تھی۔ اللہ کا شکر ادا کیا، سرور کو گھر کے اندر بٹھایا۔ گڑیا کو لپک کر بھابھی جان نے باہوں میں اٹھا لیا اور گلے سے لگا لیا۔ بھائی کو سرور نے بتایا کہ میری بیوی عجب احمق عورت ہے، میرا تبادلہ ہو گیا تو میں نے اسے بتا دیا کہ اب ہم نے واپس جانا ہے۔ وہ کہتی تھی کہ مجھے نہیں جانا کیونکہ اسے گڑیا سے پیار ہو گیا تھا۔ آپ کی بچی بھی اس قدر میری بیوی سے پیار کرنے لگی تھی کہ زبیدہ سوچتی کیسے اسے چھوڑ کر جاؤں، اسے صدمہ ہوگا، بیمار پڑ جائے گی۔ پھر اس نے عجب بات سوچ لی کہ گڑیا کو ساتھ لے کر نکل جاؤں۔ اسی روز صبح 6 بجے گھر سے نکل کر لاری اڈے آ گئی، میرے پاس پہنچی۔ میں اس کے ساتھ آپ کی بچی کو دیکھ کر حیران ہو گیا تھا۔ پوچھا کیوں لائی ہو، کیا اس کی والدین کو بتا کر آئی ہو؟ بولی نہیں، کیونکہ میں اس کی محبت میں گرفتار ہوں اور یہ بھی میرے ساتھ ہل گئی ہے، اگر بتاتی تو کیا اس کے والدین آنے دیتے؟ اب میں اسے نہیں جانے دوں گی، ہمیشہ اپنے پاس رکھوں گی، تم بھی کسی کو مت بتانا۔
तुम पागल हो गई हो, जानती हो कि क्या कह रही हो? और इन लोगों के बारे में सोचा है जिनकी ये बच्ची है? इन पर कयामत गुजर रही होगी। तुमने मोहब्बत में अंधी होकर इसे साथ ले लिया, मगर क्या मालूम नहीं है कि किसी का बच्चा बगैर इत्तला के ले जाना कितना बड़ा जुर्म है। अभी और इसी वक्त इसे वापस करना होगा, वरना पुलिस तक बात पहुंची तो अंजाम अच्छा ना होगा। बस साहब, वो रोती पीटती रह गई और मैं बच्ची को इससे छीन कर ले आया आप लोगों के हवाले करने के लिए। आप मेरी बीवी को खुदा के लिए माफ़ कर दें। सरवर ने हाथ जोड़कर कहा। वो नादान है, बेवकूफ़ है, कानून को बिल्कुल नहीं समझती, बस बच्ची की मोहब्बत में अंधी हो गई थी। जुनैद भाई ने कहा, ठीक है भाई, तुमने बच्ची सही सलामत पहुंचा दी है, यही बहुत है, वरना हम मर जाते। ये सदमा कैसे सहते? आपकी बड़ी मेहरबानी। मैं पुलिस में रिपोर्ट लिखवाने गया हुआ था कि आपका फ़ोन आ गया, मैंने माफ़ किया। हमारी बच्ची मिल गई तो हमारी ज़िंदगी वापस आ गई। सरवर, जिसको हम बदअखलाक इंसान समझते थे, वो हमारे लिए फ़रिश्ता साबित हुआ, और ज़ुबैदा, जिसे अपना समझा, इसी ने धोखा दिया। इंसान की मोहब्बत बहुत मुश्किल है, कब वो बदल जाए कोई समझ नहीं सकता। आज भी भाभी की ये बात याद आती है। कभी गफलत से काम नहीं लूँगी, मेरा सारा आराम 100 साल की नींदें गुड़िया पर कुर्बान।